बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ एजाज महारवी, DTV NN से। आज आपके साथ कुछ बातें करनी है शेयर, लेकिन आज शायद अल्फाज मुझे पूरी तरह मेरे जज्बात का साथ ना दे पाएँ। अरशद शरीफ साहब की मौत जो है वो जहाँ पूरे पाकिस्तान के हर हसास इंसान को झंझोड़ कर उसने रख दिया है, वहीं पे सहाफ़ी बिरादरी में ख़ास तौर पर एक रंजो गम, गुस्सा और एक सदमा पाया जा रहा है। सबसे पहले तो मैं अरशद शरीफ साहब की फैमिली मेम्बर्स, उनकी वालिदा मोहतरमा और उनके बच्चों से ताज़ियत करना चाहूँगा इस अलमनाक हादसे पे और उनकी नागहानी मौत पे। सब अफसरदा है, पाकिस्तान में एक शोक का माहौल है। वो पाकिस्तान का बेटा था, पाकिस्तान का एक शहरी था। अरशद शरीफ साहब के नज़रियात जो भी हों, उनके नाक़िदीन भी आज अफसरदा हैं, उनकी आंखें नम हैं। इख्तलाफात तो अब एक ही घर में जब बहन भाई भी होते हैं तो उनमें हो जाते हैं। तो इस हवाले से ये बड़ा एक सैड मोमेंट है। तो पूरी कौम से बल्कि मैं ताज़ियत करता हूँ। लेकिन अफसोस की बात यह है इसके साथ साथ कि इस वाक़ये को कुछ लोगों ने अपने मखसूस मकासद के लिए इस्तेमाल करने की कोशिश की। इस पे एक साहब हैं सो कॉल्ड दानिश्वर, और जिनको थोड़ी सी शोहरत मिली और वो फिर हज़म नहीं हुई। मेरा मुराद है खलीलुर रहमान कमर साहब से। इस हादसे के बाद मरियम नवाज साहबा का एक ट्वीट आया जिसमें उन्होंने अपने ख़यालात का इजहार करते हुए कहा कि ये मैन काइंड के लिए एक इबरत का मौका है। ये ट्वीट आप देख सकते हैं, मरियम नवाज साहबा का ये ट्वीट है। प्रोड्यूसर साहब ये ट्वीट यहाँ पे लगा दीजिएगा ताकि नाजरीन देख सकें। तो मैं अर्ज़ कर रहा था कि इस ट्वीट के बाद कुछ लोगों ने बहुत ज़्यादा तनकीद की और फिर मरियम नवाज साहबा ने ये ट्वीट जो है वो डिलीट कर दिया और माजरत की कि लोगों की हौसला शिकनी हुई है, शायद ये बर वक्त नहीं था, इसका मौका नहीं था। मैंने अपने तौर पे जो रिसर्च की तो पता चला कि अरशद शरीफ मरहूम ने एक प्रोग्राम किया था जब उनकी वालिदा मोहतरमा बेगम कुलसूम नवाज साहबा का जसद खाकी लंदन से पाकिस्तान आया था। तो उन्हें एक स्पेशल प्रोग्राम किया था जिसमें वो जोश जज्बात में बहुत कुछ कह गए। ये भी कहा कि मियाँ बिरादरान ने और नवाज शरीफ फैमिली ने उनका वहाँ से ताबूत जो उनकी लाश है पार्सल कर दिया पाकिस्तान। तो खैर ये हम वाज़-औक़ात ऐसी बातें कह जाते हैं जो बाद में हमें एहसास होता है कि हमें अखलाकी तौर पे ऐसी कोई बात नहीं करनी चाहिए। अब वो अरशद शरीफ साहब इस दुनिया में नहीं हैं। उनके साथ उनकी सारी बातें यहाँ से चली गई, लेकिन कुछ लोगों ने उनकी लाश पे भी सियासत करने की कोशिश की। मरियम नवाज साहबा को एहसास हुआ, मैं उनको अप्रिशिएट करता हूँ कि उन्होंने फ़ौरन जो बेमौका एक बात कर दी थी। यही एक अच्छे इंसान की खूबी होती है, एक बाज़मीर इंसान की, कि अगर वो कोई गलती करे तो उसको वापस ले ले। लेकिन एक जगह गुफ्तगू करते हुए पब्लिक प्लेस पे खलीलुर रहमान कमर साहब ने इंतहाई बदतमीज़ी का मुज़ाहरा किया। वो जो मशहूर हैं औरतों को गालियाँ देने में, जिनके एक दो प्रोजेक्ट्स जो हैं वो हिट हुए, ड्रामे और फिल्में, जो उनमें से जो सबसे ज़्यादा उनका हिट प्रोजेक्ट है वो भी हसीना मुइन के एक ड्रामे का चरबा है। खैर ये उनके ज़ाती मामलात हैं, वो चोरी शुदा लिटरेचर बेचते हैं या जो भी है। तो उस थोड़ी सी शोहरत से वो फूले नहीं समाते थे। जब उसमें कमी आने लगी और उनके हाथ से ये शोहरत फिसलने लगी तो मौसूफ कभी ख़वातीन को गाली दे के मीडिया में रहने की कोशिश करते हैं, और अभी हाल ही में उन्होंने इंतहाई गंदी ज़बान इस्तेमाल की है। वो मैं क्लिप जो है वो लगा रहा हूँ, लेकिन उनकी जो उन्होंने एक घटिया ज़बान इस्तेमाल की मरियम नवाज शरीफ के बारे में, वो हम उसके बी पर शायद लगा दें, और जो शायद न जिक्र किया जा सकता है न सुनाई जा सकती है, लेकिन रेफरेंस के लिए इसलिए ज़रूरी है कि लोगों को पता चले कि उन्होंने एक खातून के बारे में, और वो खातून जो पाकिस्तान के करोड़ों लोगों की तर्जमानी भी करती हैं, उनके लीडर हैं, उनके बारे में ऐसी ज़बान इस्तेमाल करना जो एक इंतहाई गली महल्ले का कोई उबाश नौजवान और छछोरा ही इस्तेमाल कर सकता है जो अनपढ़ और जाहिल हो। तो इस तरह की उन्होंने ज़बान इस्तेमाल की, यानी दूसरे अल्फाज में गालियाँ बकी। तो उन्होंने ये भी कहा कि मैं लानत भेजता हूँ वगैरह वगैरह। मेरी ज़बान साथ नहीं देती मैं उन अल्फाज को दोहराऊँ। लानत 10,000 लानत भेजता हूँ ऐसी तंज के ऊपर, फिटकार ऐसी औरत के मुंह पर, हराम की पिल्ली। इस खबीस औरत को
لیکن میں خلیل الرحمان قمر سے ایک سوال ضرور کروں گا کہ آپ کی جو یہ زبان دراز ہے اور آپ ہر ایک کو گالیاں دیتے ہیں اپنی سستی شہرت کے لیے، تو آپ لعنتیں دوسروں پر بھیج دیتے ہیں، کیا آپ کی اس گندی زبان پہ، آپ کے انداز گفتگو پہ، اور آپ کی گالی گلوچ پہ، اور آپ کی اس چھچوری سوچ پہ اس وقت جو لاکھوں لوگ لعنتیں بھیج رہے ہیں، اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ کیا ایک عزت دار آدمی کو یہ زیب دیتا ہے کہ وہ اپنی عزت کی پرواہ تو اسے نہیں ہے، وہ قوم کے لیڈروں کے بارے میں بھی وہ ایسی گندی زبان استعمال کرے، بےہودگی کرے، اور اپنی شہرت کو سسٹین کرنے کے لیے وہ اس طرح کی نیچ حرکتیں بار بار کرتا رہے؟ میں آج بڑے افسوس سے یہ کہہ رہا ہوں، میں ان کے بارے میں اور کچھ نہیں کہوں گا. اپنی زبان پہ غور کیجئے گا، اپنی تربیت پہ غور کیجئے گا، اپنے الفاظ پہ بھی غور کیجئے گا. اور جو شخص لفظوں کی حرمت، اس کو تو زیادہ اندازہ ہونا چاہیے جو لفظوں کو بیچ کے کھاتا ہو، اپنے الفاظ بیچ کے اس کا رزق کھاتا ہو، اس کی زبان سے ایسی باتیں. کبھی غور کیجئے گا. شرم تو شاید نہ آئے، لیکن آپ کو اتنا احساس ضرور ہوگا کہ آپ نے یہ غلط کیا، آپ نے لاکھوں لوگوں کا دل دکھایا. اور جس کو احساس ہوا مریم نواز صاحبہ کو کہ ان کی ٹویٹ سے دل شکنی ہوئی ہے لوگوں کی، تو انہوں نے ضعف کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنی ٹویٹ واپس لے لی. ورنہ شاید اس وقت میں ان کی اس ٹویٹ پہ بھی افسوس کا اظہار کر رہا ہوتا، ان سے بھی شکوہ کر رہا ہوتا. اب انہوں نے اپنی سالہ ظرفی سے لوگوں کی تعریفیں سمیٹی ہیں اور اس خاندان سے تعزیت بھی کی ہے. ارشد شریف صاحب کی فیملی سے ذاتی طور پہ دلی صدمے اور افسوس کا اظہار کیا ہے. تو یہ کنڈکٹ ہوتا ہے، یہ کریکٹر ہوتا ہے. کریکٹر والے لوگ غلطی پہ شرمندہ ہوتے ہیں، اور کم ظرف لوگ غلطی کر پہ بھی اس پہ فخر محسوس کرتے ہیں. تو لاشوں کی آڑ میں اپنی شہرت کو مت بچائیے، لاشوں کے پیچھے مت چھپیے. یہ افسوس کا مقام ہے. میں سمجھتا ہوں کہ مریم نواز کی یہ جو ٹویٹ تھی شاید آپ کے لیے تھی، یہ عبرت کا مقام ہے. لاشوں پہ سیاست نہ کریں، شرم کریں. وہ پاکستانی قوم کا ایک پاکستانی قوم کا بچہ تھا، ہمارا بچہ تھا ارشد شریف، جس پہ ہر آنکھ نم ہے، اور ہم خود افسردہ ہیں، اس کے دشمن بھی افسردہ ہیں. اور آخر میں پاک فوج کی آواز میں اپنی آواز ملاتے ہوئے میں حکومت سے بھی یہ گزارش کروں گا کہ جس طرح GHQ نے ایک خط کے ذریعے حکومت سے ریکویسٹ کی ہے کہ پتہ چلا یہ کہ وہ کون لوگ تھے جن کی وجہ سے ارشد شریف کو ملک چھوڑنا پڑا، اور یہ بھی پتہ چلانا چاہیے کہ ارشد شریف کے اس ناگہانی اس قتل میں، اس بروٹل مرڈر میں کون شامل ہے. یہ ہمارا صحافی برادری کا بھی مطالبہ ہے اور پوری قوم کا بھی مطالبہ ہے. امید ہے کہ حکومت اس پہ بھی جلد ایکشن لے گی، اور تشکیل دے دی گئی ہے کمیٹی جس میں FIA کے ممبران بھی ہیں اور دوسرے اداروں کے لوگ ہیں. انشاءاللہ یہ اس نتیجے پر ضرور پہنچیں گے. اور حکومت سے میں ایک اور بھی اپنی طرف سے گزارش کرتا چلوں کہ ارشد شریف چلے گئے، ان کے والد آرمی میں آفیسر تھے، ان کے بھائی بھی شہید ہوئے، تو ان کے خاندان میں اب کوئی بڑا بزرگ نہیں رہ گیا، بچے ہیں. بڑے دکھ کا مقام ہے. تو ارشد شریف کے بچوں کا خیال رکھیے، ارشد شریف کے بچوں کے سر پہ ہاتھ رکھیے. وہ ایک بڑا افسوسناک یہ سچویشن ہے کہ ایک طرف بوڑھی والدہ ان کی ہیں فیملی میں، اور دوسری طرف چھوٹے بچے ہیں. تو حکومت ماں کی طرح ہوتی ہے، ان کا خیال رکھیے. بس اور میں کچھ نہیں کہنا چاہتا، صرف ان لوگوں کو بھی سزا دیجیے جو اداروں پہ بدنامی کے دھبے بھی پھینک رہے ہیں، جو اداروں کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس طرح کے برے کردار لوگوں کو کیفر کردار تک پہنچائیے. اور ہمارے ملک کے تو جس دانشور کا میں ذکر کر رہا تھا، وہ ایک مخصوص سیاسی جماعت کی محبت میں، اس کے لیڈر کی محبت میں وہ بھی اسی راہ پر چل نکلے کہ انہوں نے بھی گندی زبان استعمال کرنا شروع کر دی. بڑا شرم کا اور افسوس کا مقام ہے. کاش کسی کو شرم آ جائے. ناظرین، اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.